सो कॉफ़ी रख ली, नमाज़ पढ़ ली और अभी बस बेड में बैठ गई हूँ। आजकल पता नहीं मुझे क्या हुआ है, मैं आजकल बहुत जल्द थक जाती हूँ, बहुत जल्द थक जाती हूँ। ये 2-3 दिन हुए हैं, या तो मेरा ब्लड लेवल फिर बहुत ज़्यादा कम है या कुछ है, पता नहीं। अब इंशाल्लाह कल डॉक्टर के पास अपॉइंटमेंट है, जाऊंगी। पूरा मेरा जो हर 6 मंथ के बाद ब्लड चेक रूटीन होता है वो करूंगी इंशाल्लाह। लेकिन बस अब बेटी कॉफ़ी इधर ला के रखी, ये मेरी कॉफ़ी है और मैं बैठ गई इधर, असर पढ़ ली। तो मैंने कहा चलो कॉफ़ी के साथ कुछ देखती हूँ। तो ये आप देख रहे हैं, ये मेरे ड्रेसिंग टेबल के अंदर ये जो ब्राउन सा बॉक्स पड़ा हुआ है, ये मुझे किसी ने इसमें गिफ्ट भेजा था। तो कोई ब्रांड था, तो हैरट की सारी चीज़ें इसमें भेजी थी उन्होंने। तो ये मैंने रख लिया, ये बक्स मुझे अच्छा लगता है। तो अभी मैंने कहा इसका ये सर क्यों खुला हुआ है, क्योंकि सारा जंक जो सिद्दीक और समी कहाँ से याद आ गया, सिद्दीक और मलीहा लेके आए थे, वो मैंने नीचे अपने किचन के ड्रॉ में रख दिया कि बच्चे चलो फिर आएंगे तो खा लेंगे। तो मैं ज़रा जंक से बचना चाहती हूँ। तो मैंने अब इसको देखा कि ये क्यों इसका सर ऐसे खुला हुआ है। तो जब देखा तो ये सारे बिस्किट्स इसमें पड़े हुए थे, मेरे पसंद के सारे बिस्किट। फिर मुझे बात याद आई कि कल मलीहा मुझे पूछ रही थी कि जब तुम नहीं होती हो, तो जब हम नहीं होते हो तो फिर क्या क्या खाती हो, क्या खाने को दिल करता है, क्या पकाती हो। तो मैंने कहा मैं जब तुम लोग नहीं होते हो, पापा नहीं होते, फिर मैं पकाती ज़्यादा नहीं हूँ, मेरे दिल का ज़ोर नहीं होता, ज़्यादा नहीं पकाती हूँ। कभी पका लेती हूँ, कभी नहीं पकाती हूँ। मैं ज़्यादा कॉफ़ी के साथ बिस्किट वगैरह खाती हूँ। तो मैंने कहा मेरा परसों बहुत ज़्यादा फिर दिल कर रहा था, बिस्किट ख़त्म हुए थे मेरे पसंद के बिस्किट। मैंने कहा वो इधर अजदा में मिलते हैं, इधर मिलते नहीं है को-ऑप पे। तो मैंने बस ऐसी कॉफ़ी बस पीती गई। तो वो ये गई है और अजदा से ये सारे बिस्किट मेरे पसंद के लेके आई है, और को-ऑप से भी मेरे पसंद के बिस्किट्स लेके आई है। तो बस खुशी भी हुई, रोना भी आया और ब्लेस भी फ़ील किया और अल्लाह का शुक्र भी अदा किया कि मैं कितनी खुशकिस्मत हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, कि ऐसे बच्चे अल्लाह ताला ने मुझे दिया। मैं आप लोगों के साथ इसलिए ये बातें शेयर करती हूँ कि हो सकता है कि ये मेरा व्लॉग कोई ऐसी बच्चे देखे जो अपने माँ बाप का कदर नहीं करते। तो प्लीज़ अपने माँ बाप की कदर किया करें। और माँओं को भी, स्पेशली माँओं को मैं ये एक कहूँगी कि अगर आप चाहते हो कि आपके बच्चे आपके करीब हो, आपका ख्याल रखे, आपके साथ मोहब्बत करे, आपको रिस्पेक्ट दे, तो प्लीज़ आप भी अपने बच्चों का ख्याल रखें। क्योंकि ये ताली दोनों हाथों से बजती है। सिर्फ ये कहने से कि माँ का हक बहुत है और बच्चे का हक नहीं है ना, तो ये बहुत गलत बात है। क्योंकि जितना माँ बाप का हक है, इतना तुम्हारे बच्चों का भी तुम पे हक है। तो बस वो फिर मेरा दिल खुशी से ऐसे हो गया कि ये मेरे बच्चे क्या करते हैं। अभी मैं मलीहा कह रही थी कि आज तुमने मेरे घर रहना है। मैंने कहा नहीं मलिया, आज तो मैं तुम्हारे घर नहीं रह सकती हूँ, क्योंकि कल सुबह मेरा अर्ली मॉर्निंग में अपॉइंटमेंट है और वो मेरे घर के पास हॉस्पिटल है। तो मैंने कहा मैं फिर तुम्हारे घर से आऊँगी, 40 मिनट का रास्ता है उस हॉस्पिटल तक, तो मैं बहुत थक जाऊँगी, मैं फिर सुबह 7 बजे उठूँगी। तो मैंने उसकी मनते की इतने में सुमैया का फ़ोन आ गया। सुमैया कहती है कि मैं तुम्हारा टिकट बुक कर रही हूँ, कल तुम आ रही हो ना, तुमने कहा था कि मैं आऊँगी, तो कल तुम आ रही हो ना। मैंने कहा सुनो बच्चे, मेरा कल अपॉइंटमेंट है, अपॉइंटमेंट के बाद तुम्हें बताऊँगी कि वो लोग क्या कहते हैं ना, तो फिर मैं तुम्हें बताऊँगी। यकीन करे, अल्लाह की शान देखो कि उसी फ़ोन में नाफिया का फ़ोन बजने लगा। ममा तुम मेरी तरफ आ रही हो, सिद्दीक भी मेरी तरफ आ रहा है। तो सिद्दीक कहते हैं कि मामा भी आ जाए। मैंने कहा बच्चे मैं तो अभी जा रही हूँ साइमा की उस पर। तो नाफिया भी बुड़बुड़ बुड़बुड़ करने लगी, मलीहा का भी मूड ख़राब हो गया, कहती है नाफिया की चली जाती हूँ, मेरी नहीं आती हूँ। सुमैया का भी मूड ख़राब हो गया कि तुमने वादा किया था कि तुम आओगी नहीं। तो थोड़ा सा मैं कंफ्यूज भी हो गई, थोड़ा सा गुस्सा भी आ गया कि तीनों क्यों मुझे तंग कर रहे हो। लेकिन फिर मैंने कहा या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, मैंने कहा औज़ बिल्लाह, मैंने कहा ये शैतान का मुंह दफ़ा कर। मैंने कहा औज़ बिल्लाह पढ़ ली और मैंने कहा ये शैतान मुझे कह रहा है कि ये ऐसे हो रहा है। मैंने कहा मैंने फिर तीनों को मैंने एक साथ ही तीनों की कॉल, मलिहा तो मेरे साथ थी, नाफिया और सुमैया की मैंने कॉल एक साथ कर दी। तो मैंने कहा मैं बहुत ब्लेस हूँ बच्चों। मैंने कहा तुम तीनों मेरे लिए लड़ रहे हो। मैंने कहा लोगों की माँओं को वो अपने घर में जगह नहीं देते। वो जब उनकी माँ उनके घर में जाती है तो वो कहते उनके ऊपर बंडर हो जाते हैं, उनके ऊपर इतना होता है कि ये अब
चाहे माँ से प्यार करे या ना करे, पर वो कहते हैं हमारी प्राइवेसी और ये और वो, माँ चली जाए तो अच्छा है। लेकिन मैंने कहा मैं कितनी खुशकिस्मत हूँ कि मेरे लड़के भी और मेरी लड़कियाँ दोनों मेरे लिए यानी कि लड़ते हैं कि आ जाओ। तो नाफिया आगे से कहती तुम्हें पता है इसकी वजह क्या है? मैंने कहा क्या वजह? कहती इसकी वजह ये है कि तुम ना हमारे किसी काम में दखल देती हो, ना हमें मना करती हो किसी चीज़ से। अगर किसी चीज़ से तुम मना भी करती हो तो तुम इतने इस्लामिक तरीके से और इतने मोहब्बत से तुम बता देती हो कि हमें वो बात बुरी भी नहीं लगती। कहती है जैसे उस दिन कहती है तुमने मुझे कहा कि वेट कम करो, तो तुमने ये नहीं कहा कि मैं मोटी हूँ तो वेट कम करो, ये तुमने ये कहा कि बच्चे मैं नहीं चाहती कि तुम्हारे घुटने भी मेरी तरह ख़राब हो जाए जल्दी। कहती तुमने मुझे इतने प्यारे तरीके से समझाया कि मेरे दिमाग में वो बात बैठ गई कि मेरी माँ कहती और अब मैं डाइट कर रहा हूँ तो मैं सिर्फ तुम्हारे लिए कर रही हूँ कि तुमने मुझे समझाया कि ऐसे करो। तो कहती मम्मा तुमसे कोई बंदा तंग कैसे आएगा? कहते तुम आती हो, कहते हम तुम्हारे पाँव पड़ते हैं कि बैठो। कहते कभी तुम हंडी बनाने खड़ी हो जाती हो, कभी तुम क्या। कहती तुम और सासों की तरह तो हो नहीं और माओ की तरह तो हो नहीं कि आ जाती हो तो बच्चों के ऊपर बोझ बन जाओ। कहती है एक कॉफ़ी का कप बनाने तुम हमें छोड़ती नहीं हो। कहती है उल्टा तुम हमें कहती हो कि मैं ये कर दूँ, मैं वो कर दूँ, मैं वो कर दूँ। तो कहते हैं बेशक हम तुम में काम करने के लिए नहीं छोड़ते, लेकिन तुम अपना एफर्ट करती हो। तो ऐसी माँ से कौन तंग आएगा? तो मैं इतनी खुश हुई कि मेरे बच्चों का मेरे बारे में ये ख्याल है, ये मेरे बच्चे मेरे बारे में सोचते हैं। तो यही फिर ये सिर्फ मेरी बेटियां नहीं, मेरे बेटे भी दोनों यही कहते हैं और मेरे बेटों की बीवियां भी यही कहती है कि ऐसी औरत से हमने क्या तंग होना, जो ना हम में कोई काम रखती है, जो ना हम में कुछ बोलती है, ना ये हमारे पार्टनर को कुछ कहती है कि ये करो। मैं हमेशा ये कह देती हूँ कि बच्चे ये अब तुम लोगों की ज़िंदगी है, मैंने अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से गुजार ली जो गुजार ली, अब ये तुम लोगों की ज़िंदगी है। मैं तुम लोगों को सिर्फ एक गलत और रास्ता सिखा सकती हूँ कि ये गलत है ये सही है, पर चलना तुम लोगों का काम है। अभी ये जो कुछ माएँ होती हैं कि वो कुछ, मैं सबका नहीं कह रही हूँ, कुछ माएँ होती हैं वो कहती हैं हम माँ हैं, ये बच्चे हमारे नौकर की तरह हमारे लिए काम करे, अच्छी भले जवान होंगी, अच्छा भला वो हेल्दी होंगी, अच्छा भला फिर सकती होंगी, या तो हो कि चलो कोई उनको डिसेबिलिटी या कुछ हो तो फिर एक बात है ना, लेकिन अच्छा भला वो खाती पीती होंगी, सब कुछ करती होंगी। बच्चों को बहुओं को देख के बस उनका ये होगा कि मैं माँ हूँ, ये अब सारा कुछ मेरे लिए करे। ये बहुत गलत बात है। ये उन माँओं के लिए मेरा मैसेज है कि अगर आप लोग ऐसे कर रहे हो तो बदल दो अपने आप को। अगर आप लोग कहते हो कि आप अपने बच्चों की मनपसंद माँ बनो, मनपसंद सास बनो, तो ये आप लोगों को करना होगा। एनीवे पहले तो नमाज से पहले तो बात ये शुरू हुई थी कि वो बच्ची ने ये कहा था कि और मैं कहाँ से कहाँ चली गई, मेरा भी कमाल नहीं है, मैं बात भूल जाती हूँ। तो जवाब तो खैर रिप्लाई उस बच्ची को दे रही थी। मैं फ़ोन में उसका नाम भी देख लूँ, अभी मेरा फ़ोन मेरे पास है तो मैं उसका नाम देखती हूँ। मैंने उसका स्क्रीनशॉट लिया था उसकी उसका अच्छा उसका नाम है नाज़मीना हीरो। ये उसको मैं रिप्लाई दे रही हूँ कि उसने ये दूसरी दफ़ा है कि ये मैसेज कर रही है। इसने ये उर्दू में मैसेज किया है, ममा अस्सलाम वालेकुम, ममा टॉक्सिक फैमिली से कैसे दूर रहा जाए और आप अपने एक्सपीरियंस से बताएं कि टॉक्सिक फैमिली या वो फैमिली जो आपके घर में दखल देती है, आपकी ज़िंदगी को इसकी समझ नहीं आ रही, आपकी ज़िंदगी को अजीरन कर देते हैं, अजीरन कर देते हैं, तो फिर आप उस फैमिली के साथ ताल्लुक़ रखोगे या आप अपने एक्सपीरियंस से मशवरा दो कि उस फैमिली के साथ कैसे डील करें, जो सी फैमिली आपको हर वक्त दुख देती है। तो हाफ जवाब तो मैंने आप लोगों को दे दिया कि अगर ये ससुराल के बारे में बात करती हो तो बस आप अपने खावन को ना कहें कि वो मना हो जाए, उसको जाने दें। लेकिन अगर आपको ये लगता है कि वो आपके खावन की वजह से भी आपके घर में तकलीफ़ बनाते हैं तो अपने खावन के साथ मिल बैठ के बात कर लें कि ये फ़साद हमारे घर में इनकी वजह से बन रहा है। तो देख ले, अगर आपका खावन उनके साथ कतई ताल्लुक़ रखेगा तो मेरे ख़्याल में ये बहुत बुरी बात है, क्योंकि आप यकीन करें हालांकि मेरे ससुराल वाले खान हमेशा इनके साथ
صحیح زندگی خان نے ان کے ساتھ گزاری ہے، اور یہ اب 2-3 سال ہو گئے جب سے ہماری یہ فسادات شروع ہوئے ہیں، تب سے خان ان کے ساتھ اتنا تعلق نہیں رکھتا، پھر بھی ان کا کبھی برا نہیں کہتا، کبھی ان کا برا نہیں چاہتا، لیکن تعلق نہیں رکھتا۔ اور میرا اللہ گواہ ہے کہ میں ہر وقت خان کو کہتی ہوں کہ جاؤ اپنی بہنوں کے ساتھ بھی کرو، اپنی ماں کے ساتھ بھی کرو، اپنے بانجوں کو بھی معاف کرو۔ میں اپنا، وہ کہتے ہیں نا ہمارے پشتوں میں اپنا گلا آزاد کر دیتی ہوں، میں خان کو کہہ دیتی ہوں کہ میری طرف سے کچھ بھی نہیں ہے، تم ہر کسی کے ساتھ کرو، ہر جس کے پاس بھی تم نے جانا ہو، لیکن مجھے نہیں کہو گے، کیونکہ میں نے نہیں جانا، میں نے تمہاری فیملی کے ساتھ نہ تعلقات رکھنے ہیں، میں نے اگر کہیں مجھے ملے سلام دعا کر لوں گی، لیکن میں نے ان سے دور ہی رہنا ہے۔ تو خان کی اپنی مرضی ہے کہ خان جائے نہ جائے، میں اس کو ہمیشہ کہتی ہوں کہ تم جایا کرو، تو اللہ تعالیٰ میری پکڑ نہیں کرے گا۔ اب باقی خان کی اور اپنی فیملی کا ہے، اللہ تعالیٰ سب کو اتفاق دے دے۔ تو آپ کو میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ پلیز اپنے بیوی کو اور اپنے خاوند کو منع نہ کریں کہ وہ اس فیملی کے ساتھ کٹ آف ہو جائے جو اس کی فیملی ہے، لیکن آپ کا اگر ان کے ساتھ گزارا نہیں ہے، سسرال کی بات آپ کر رہی ہیں اور آپ کا ان کے ساتھ گزارا نہیں ہے، تو میرا آپ سے یہ مشورہ ہے کہ بس کہیں ملے تو سلام دعا کر لیا کرے اور ایک طرف ہو جائے۔ باقی اگر آپ کی خود کی فیملی، یعنی کہ آپ کے بہن بھائی یا آپ کے ماں باپ آپ کے ساتھ ایسا کچھ کر رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ کی زندگی تکلیف میں ہے، تو ماں باپ کے لیے تو میں یہ آپ سے کہوں گی کہ ماں باپ کے لیے تو حکم بہت بڑا ہے کہ ماں باپ چاہے وہ جیسے بھی ہوں، آپ ان کے ساتھ تعلق نہیں توڑ سکتے ہو، تو اس کے لیے تو میں آپ سے کچھ نہیں کہہ سکتی ہوں، وہ ماں باپ ہیں، وہ تو آپ پہ فرض ہے کہ آپ ان کا خیال رکھو اور ان کے پاس جاؤ اور ان کی خدمت اور مدد کرو۔ باقی رہ گئی بات بہن بھائی کی یا ماموں چاچا کی یا کزنوں کی، تو ان کے لیے میرا آپ سے اپنی ایکسپیرینس سے یہ مشورہ ہے کہ آپ ٹرائی کرو کہ وہ آپ کے ساتھ اچھے ہوں، لیکن اگر وہ ان کی وجہ سے آپ کی زندگی بگڑ رہی ہے، آپ کی زندگی میں فساد ہے، آپ کی زندگی میں غم ہے، آپ کو مینٹل سٹریس مل رہا ہے، تو آرام سے ایک طرف ہو جاؤ، اور میرے خیال میں کہ کہیں ملے کہیں یا کہیں ٹکر ہوئی تو سلام دعا کر لیا کرو، باقی ان کا برا نہ چاہو، لیکن میرے خیال میں آپ کو شاید میں بری لگوں، آپ لوگ شاید کہو کہ یہ ماما دیکھو، ماما فگر ہو کے ہمیں غلط بات بتا رہی ہے، لیکن آپ نے میرا مشورہ مانگا ہے تو میں اپنے مشورے سے آپ لوگوں کو کہوں گی کہ چاہے وہ آپ کے بہن بھائی ہیں، چاہے آپ کے چاچا چوچا ہے، چاہے ماما موما ہے، چاہے جو کچھ بھی ہے، کزن بھی ہیں، ایسے لوگوں سے جو آپ کو مینٹل سٹریس دے، جو آپ کو تکلیف دے، جو آپ کے گھر میں فساد ڈالے، جن کی وجہ سے آپ تکلیف میں ہیں، جن کی وجہ سے آپ ناخوش ہیں، اور جو آپ کے دشمنوں کے ساتھ مل کے پلاننگ بناتے، جو آپ کا برا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، تو ان سے آپ ہر ٹائی توڑ دو، ہر رشتہ میرے خیال میں توڑ دو، صرف وہ اسلام والا رشتہ سلام دعا کا رکھو، بس سلام دعا کرو، باقی نہ ان کی پارٹیوں میں جاؤ اور نہ ان کے غموں میں جاؤ۔ میرے خیال میں تو یہ صحیح لگتا ہے، کیونکہ میں بہت ہی زیادہ میری زندگی میں ایسے واقع ہوئے، میں بہت زیادہ رلی ہوں، ایک بندے نے میرے ساتھ 10 دفعہ 15 دفعہ زیادتیاں کی، اور میں نے معاف کیا، اور میں دوبارہ گئی ہوں، اور آخر میں اب میں اس نتیجے پہ پہنچی ہوں کہ اب میرے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے، میری زندگی میں ان لوگوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے جو مجھے بار بار تکلیف دیتے ہیں، کیونکہ بار بار تکلیف سے تو ایک تکلیف اچھی ہے نا کہ میں ان کے ساتھ قطع تعلق کروں۔ آئی نو اسلام میں قطع تعلق کرنا جائز نہیں ہے، لیکن مجھے کہیں بھی ملیں گے، میں ان کا برا نہیں چاہتی ہوں، مجھے ملیں گے، میں ان کے ساتھ سلام دعا کروں گی، اللہ غم سے بچائے، اور میں ان کی خوشی پہ کبھی شریک نہیں ہوں گی۔ تو میرا تو یہ جواب ہے، اور مجھے پتہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو میرا یہ جواب صحیح نہیں لگے گا، اور ہو سکتا ہے کہ مجھے غلط کمنٹ بھی آ جائے اس بات پہ، لیکن میں جھوٹ اور منافقت نہیں کر سکتی، جو میں ہوں میں وہی آپ کو بتاؤں گی۔ میں نے بہت کوشش کی ایسے لوگوں کے ساتھ جو کہ ہمیشہ انہوں نے میرا برا چاہا ہے، ہمیشہ انہوں نے میرے لیے غلط راستے چنے، ہمیشہ میرے ساتھ زیادتی کی ہیں، لیکن میں نے ہمیشہ اللہ کے لیے معاف کیا، اور میں واپس
ان کے ساتھ تعلقات کر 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 کے میں تھک گئی ہوں. تو میں تو اب یہی مشورہ دوں گی کہ میں خود نہیں کرتی ہوں تو پھر میں آپ لوگوں کو کیا کہوں. باقی اگر آپ بہت پائز ہو، میں تو گناہ گار بنتا ہوں، میں تو نہیں کر سکتی. اگر آپ پائز ہو، آپ اللہ کے لیے کرنا چاہتے ہو تو دل بڑا کر لو. پھر تو آپ دل بڑا کرو اور آپ بس معاف کرتے جاؤ، اور وہ لوگ آپ کے ساتھ برا کرے اچھا کرے کرتے جاؤ. لیکن اگر آپ میرے جیسا گناہ گار بندہ ہو، کیونکہ میں تو 15-20 دفعہ کر چکی ہوں، معاف کر چکی ہوں، اور اب مجھ سے نہیں ہوتا. میں تو نہیں کرتی ہوں اب کسی کو معاف. بس یہ ہے، میں نے کہہ دیا کہ میں تم لوگوں کا برا نہیں چاہوں گی. تم لوگ کہیں ملو گی سلام دعا کروں گی، لیکن تم لوگ میری زندگی میں واپس نہیں آؤ گے. تو یہ آپ کا میرا بچہ، یہ آپ کا جواب ہے. میں نام آپ کا پھر بھول گئی ہوں، یہ آپ کا یہ کمنٹ کا جواب ہے. تو چلیں، اب میں نے ایک ڈرامہ یہاں پہ شروع کیا ہے، اس کا نام ہے سم تھنگ دل. میں ناموں میں اتنی تیز نہیں ہوں. سہائے دل کے کچھ ایسا ڈرامہ ہے، بہت ہی پیارا ڈرامہ ہے، میں اس کو دیکھتی ہوں. تو کافی میں پیتی ہوں، میں اپنے ملو کے ہاتھ کی بسکٹ کھاتی ہوں، ایسی بھی اتنی موٹی ہوں اور بھی موٹی ہو جاؤں. اور خان پاپا کا فون آیا تھا، تو ہمارا جو اورفنیج بن رہا ہے اس کے لحاظ سے، تو اس کی تھوڑی سی میٹنگ اس کے ساتھ کر لوں، اور پھر انشاءاللہ مغرب کا ٹائم ہو جائے گا، مغرب پڑھوں گی، اور پھر آپ لوگوں کے لیے ایک اور نئے سرے سے ویڈیو بناؤں گی. تو پلیز میرے ان جو مشورے، ان پہ پریشان مت ہونا، خفا مت ہونا. فیصلہ اپنے دل سے کرنا. آپ لوگ میرا جو مشورہ مانگتے ہو، میں اپنے مشورے کے مطابق آپ کو مشورہ دیتی ہوں، لیکن اس کو ختمی مشورہ نہ سمجھنا. پھر بھی آپ کسی اور سے بھی مشورہ کر لو. آپ لوگ میری اولاد کی طرح مجھے بہت پیارے ہو، اور یقین کریں آپ سب میرے دل کے بہت قریب ہو، اور میں آپ لوگوں کے لیے ہر وقت دعا گو ہوں. تو اپنی دعا میں یاد رکھنا، اور ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.